अभी इमरान खान साहब की जो ज़मानतें हो गई थी सुप्रीम कोर्ट से, वो कब बाहर आ रहे हैं बाकी केसेस निपट के, और शाह महमूद कुरैशी साहब आज रिहा होते दिखाई दे रहे हैं आपको? उम्मीद है कि शाह महमूद कुरैशी साहब तो आज रिहा हो जाएंगे। खान साहब के खिलाफ जो दो मुकदमात हैं, जिसमें एक 27 तारीख है, एक 28 तारीख है, अलकादर ट्रस्ट और तोशा खाना, मैं होपफुल हूँ उसमें कुछ भी नहीं है। देखें, जो ड्रामा रचाया गया था साइफर वाले केस में, जिस सजाए मौत पहुंचा दी थी, जब सुप्रीम कोर्ट ने 3 घंटे आर्गूमेंट्स हुआ, कोई एक जवाब था उनके पास? कोई एक जवाब नहीं था उनके पास जवाब देने के लिए, कुछ भी नहीं बोला उन्होंने। तो इसका मतलब ये हुआ आप ये कह रहे हैं कि कैंपेन में इमरान खान साहब अवाम के दौरान होंगे। शेख मुजीबुर रहमान को दहशतगर्द और पता नहीं क्या क्या गद्दार डिक्लेयर किया था उस वक्त की हुकूमत ने, उसके बावजूद भी उसके साथ ये सलूक नहीं हुआ जो आज पीटीआई के साथ हो रहा है। और इस तरह तो क्या आप पाकिस्तान की एक मेजॉरिटी को प्रोसेस ऑफ इलेक्शन से आउट करना चाहते हैं? और ये कैसे मुमकिन है? फिर जमहूरियत किस चीज़ का नाम है? चीफ इलेक्शन कमिश्नर इस्तीफा ना दे, अपने काम करे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी सहूलतकार बना हुआ है, अफसोस से कहना पड़ता है। ये सबसे बड़ी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, इनको पावर है, इनके खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन ले सकते हैं, इनको पावर है, इनके खिलाफ FIR कटा सकते हैं, उन DR को तब्दील कर सकते हैं, उन लोगों को पोस्टिंग तब्दील कर सकते हैं। मेरी जो 3 दिन पहले मुलाकात हुई थी 22 को, मैंने एक बात की थी, आप आज आपके सामने सारी एविडेंस आ चुकी हैं, आप सिर्फ एक काम करें, IG पंजाब को तब्दील कर दें, आप ऑर्डर आज जारी कर दें, आपका 80 से 90% मसाइल हल हो जाएंगे। अच्छा, वो कहते हैं कि अगला आएगा वो भी इसी तरह ही करेगा। अच्छा, फिर चीफ सेक्रेटरी को आप तब्दील करें। वो जो DRO RO जिन्होंने ये हरकतें की हैं, उसको मैंने पूरा कानून पर समझाया है कि आप उनके खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन भी ले सकते हैं, उनके खिलाफ FIR दर्ज करा सकते हैं, उनको जेलों में भेज सकते हैं, और उनको फौरी तौर पर तब्दील करें। और उन्होंने मेरे से वादा किया था कि जो लोग मुलव्वस हैं उनको ना सिर्फ DRO और RO से तब्दील करेंगे, जो पुलिस वाले मुलव्वस हैं उनके खिलाफ हम डिसिप्लिनरी एक्शन भी लेंगे, उनके खिलाफ क्रिमिनल FIR भी दर्ज कराएंगे। लेकिन आज तक कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि हमारी पिटीशन के ऊपर कोई ऑर्डर ही नहीं आया। शाम को उन्होंने हमें जवाब दे दिया कि आपसे बल्ले का निशान वापस ले लें। अच्छा, हम गए थे अपना कुछ हासिल करने, हमें नुकसान उठा करके वापस आ गए। अच्छा, शुएब चंद साहब, ये भी कहा जा रहा है, चूंकि आप इस वक्त पेशावर हाई कोर्ट में गए हुए हैं, तो बहुत से लोग ये भी कह रहे हैं कि PTI ने सिर्फ पेशावर से तो इलेक्शन लड़ना नहीं है, ना KPK से लड़ना है, पूरे पाकिस्तान से लड़ना है। तो ये पॉइंट भी रेज किया जा रहा है कि जो रिस्ट्रिक्शन पेशावर हाई कोर्ट की आती ही नहीं है, तो अगर पेशावर हाई कोर्ट की जो रिस्ट्रिक्शन नहीं आती तो उसके बाद आपके पास क्या ऑप्शंस है, कहाँ पर चैलेंज करेंगे? पहली बात तो यह है कि किसी न किसी हाई कोर्ट में हमने जाना था ना, चूंकि हमारा इलेक्शन वहाँ हुआ था, इंट्रा पार्टी इलेक्शन सूबा खैबर पख्तूनख्वा पेशावर के अंदर हुआ था, और सिक्योरिटी दी थी बाकायदा इलेक्शन कमीशन ने कि जी आप जाएँ वहाँ इलेक्शन कराएं। तो जहाँ काज ऑफ एक्शन पैदा होती है तो वहाँ ही आपकी हाई कोर्ट को इंटरफेरेंस का हक हासिल होता है। तो इसलिए हम वहाँ पेशावर हाई कोर्ट में गए, और पहला फैसला भी पेशावर हाई कोर्ट ने किया, जी इनकी बात आप सुन लें। लेकिन पेशावर हाई कोर्ट के पास आज जो हम गए हुए हैं, पेशावर हाई कोर्ट के पास ये पूरा अख्तियार है कि इलेक्शन कमीशन के आर्डर को सेटिसाइड करें। और चूंकि वहाँ इलेक्शन हुआ है और इलेक्शन कमीशन के 4 पूरे पाकिस्तान में ऑफिसेज हैं, और इससे सबसे बढ़कर ये है कि वहाँ हमारा इलेक्शन हुआ है, इंटर पार्टी इलेक्शंस, और मैं होपफुल हूँ कि वो इस आर्डर को सस्पेंड कर देंगे और इंशाल्लाह हमारा बल्ले का निशान बहाल हो जाएगा। अगर कोर्ट से रिलीफ नहीं मिलता है तो फिर क्या पार्टी टिकट जो है वो कौन जारी करेगा? बैरिस्टर गौहर साहब करेंगे या फिर इमरान खान साहब करेंगे जो पुराने बहाल हुए? देखें, रिलीफ तो इंशाल्लाह मिलेगा, और हम होपफुल हैं कि अगर वहाँ से पेशावर हाई कोर्ट से हमारे हक में फैसला नहीं आता या हमें डिले होता है तो हम सुप्रीम कोर्ट में इमीडिएटली आएंगे। इंशाल्लाह हमारा हक महफूज है। बल्ले का निशान अगर ना मिला आपको तो कितना नुकसान हो सकता है PTI को? देखिए, बहुत बड़ा लॉस होगा, लेकिन बल्ले का निशान मिलेगा। कोई अदालत, मैं नहीं समझता कि कोई अदालत ये कह सकती है कि सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी को आप रास्ते से हटा दो। अगर कोई अदालतें कंप्रोमाइज हो जाएं तो हमें नहीं पता, लेकिन मेरा नहीं ख्याल है। आपने कहा कि बहुत बड़ा लॉस होगा, लेकिन दीगर जो PTI वकला है वो तो कह रहे हैं कि कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जो मर्जी इंतखाबी निशान मिल जाए। देखें, अगर आप आज़ाद लड़ते हैं तो नुकसान, अच्छा बाकी सारी चीज़ें छोड़ दें, इंशाल्लाह इमरान खान का नाम ही काफ़ी है, सबको वोट मिलेंगे, सब आज़ाद भी लड़े तो जीतेंगे। लेकिन बात आज़ादी की नहीं है, हमारा पास हमारा एक फंडामेंटल बुनियादी हक है, हम क्यों हासिल ना करें? दूसरी बात यह है कि रिजर्व सीटों का क्या बनेगा? रिजर्व सीटें हमारे हाथ से निकल जाएंगी। इसमें जो 70 सीटें, इसलिए वो 70 सीटों में हमारा शेयर नहीं मिलेगा। लेकिन हम 100% होपफुल हैं, इंशाल्लाह अदालतों से हमें रिलीफ मिलेगा। ये हो नहीं सकता, ये मार्शल लॉ में भी ऐसा नहीं हुआ। शेख मुजीबुर रहमान को दहशतगर्द और पता नहीं क्या क्या गद्दार डिक्लेयर किया था उस वक्त की हुकूमत ने, उसके बावजूद भी उसके साथ ये सलूक नहीं हुआ जो आज PTI के साथ हो रहा है। और इस तरह तो क्या आप पाकिस्तान की एक मेजॉरिटी को प्रोसेस ऑफ इलेक्शन से आउट करना चाहते हैं?
اور یہ کیسے ممکن ہے؟ پھر جمہوریت کس چیز کا نام ہے؟ پھر آئین اور قانون کس چیز کا نام ہے؟ اگر ہم آئین پہ بلیو رکھتے ہیں، قانون پہ بلیو رکھتے ہیں، بنیادی حقوق پہ بلیو رکھتے ہیں، اور اگر ہم پروسیس آف الیکشن میں جمہوریت پہ بلیو رکھتے ہیں، تو آپ کو سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کو پروسیس آف الیکشن سے ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ آؤٹ کر سکتے ہیں۔ اچھا سر، ایک بتا دیں کہ ہر شخص یہ سوال کرتا ہے کہ ابھی عمران خان صاحب کی جو ضمانتیں ہو گئی تھیں سپریم کورٹ سے، وہ کب باہر آ رہے ہیں باقی کیسز نبٹ کے، اور شاہ محمود قریشی صاحب آج رہا ہوتے دکھائی دے رہے ہیں آپ کو؟ امید ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب تو آج رہا ہو جائیں گے۔ خان صاحب کے خلاف جو 2 مقدمات ہیں، جس میں ایک 27 تاریخ ہے، ایک 28 تاریخ ہے، القادر ٹرسٹ اور توشہ خانہ، میں ہوپ فل ہوں، اس میں کچھ بھی نہیں ہے۔ دیکھیں، جو ڈرامہ رچایا گیا تھا سائفر والے کیس میں، جس سزائے موت پہنچا دی تھی، جب سپریم کورٹ نے 3 گھنٹے آرگومنٹس ہوا، کوئی ایک جواب تھا ان کے پاس؟ کوئی ایک جواب نہیں تھا ان کے پاس جواب دینے کے لیے، کچھ بھی نہیں بولا انہوں نے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیمپین میں عمران خان صاحب عوام کے دوران ہوں گے؟ اچھا سر، یہ بتائیں کہ الیکشن کمیشن نے 3 مرتبہ خطوط لکھے کہ آئی جی اسلام آباد کو اور ڈپٹی کمشنر کو ہٹایا جائے عہدے سے، لیکن ابھی تک اس چیز پہ عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ دونوں لوگ اتنے اثر انداز ہیں کہ ان پہ کوئی کارروائی نہیں ہو سکتی، یا پیچھے پس پردہ کوئی اور بات ہے؟ نہیں، دیکھیں، پس پردہ کے بغیر تو کوئی بھی کام نہیں ہو رہا۔ مجھے بتائیں کہ یہ مقتدر طبقوں کی اگر آشیرواد نہ ہو، آئی جی پنجاب جس انداز سے بدماشی کر رہا ہے وہاں ہمارے ورکرز کے خلاف اور ہمارے لیڈرز کے خلاف، اور اب پروپوزل سکنڈر کو اٹھایا جا رہا ہے اور پرچے دیے جا رہے ہیں، اور ہمارے لوگوں کے خلاف جو ہمارے ووٹرز ہیں، سپورٹرز ہیں، ان کے خلاف ابھی نئے وارنٹ جاری ہو رہے ہیں، تو یہ ساری بدماشی ان کے بغیر ہو سکتی ہے؟ مجھے بتائیں۔ تو آج جو یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، الیکشن کمیشن اگر اتنا کمزور ہے تو اپنی بے بسی آئے سپریم کورٹ میں ظاہر کرے، بتائے جی میرے ساتھ نہیں ہو رہا۔ اور انہوں نے جو سٹیٹمنٹ دی تھی یہاں آر او اور ڈی آر او کے متعلق، انہوں نے کہا پچھلے سارے ہم نے تبدیل کر دیے ہیں۔ تو بھائی تبدیل کر دیے ہیں تو یہ آپ اس وقت اسلام آباد کی بات کرتے نا، انہوں نے کیوں نہیں کی؟ اگر یہ کر لیتے تو اس وقت یہ چینج ہو جاتے۔ لیکن بہرحال یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ غلط ہو رہا ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ آج بھی وقت ہے، آپ آئین کو تابع چلیں، قانون کے تابع چلیں، تو مسائل آپ کے حل ہوں گے، ورنہ تماشا جو آپ نے بنا دیا ہے اس میں مزید ابتری آئے گی، آپ کی ریاست کمزور ہوگی، آپ کی ریاست کی جڑیں کھوکھلی ہو رہی ہیں۔ اچھا سر، آپ نے کہا کہ پورے ملک میں پری پول جو ہے وہ ریگنگ کی جا رہی ہے، آپ کے لوگوں سے کاغذات نامزدگی چھینے جا رہے ہیں، جمع نہیں کروانے دیے جا رہے ہیں، مقدمات درج ہو رہی ہیں، گرفتاریاں ہو رہی ہیں، لیکن اس سب کے باوجود سب سے زیادہ کاغذات نامزدگی آپ کے امیدواروں نے جمع یہ اس سے آپ پاپولرٹی دیکھیں آپ ہمارے لوگوں کی۔ ہم نے عمران خان صاحب نے یہ حکم دیا تھا، عمران خان صاحب شرابت تھا، پروپیگنڈا تھا، یہ نہیں، ہمیں چھوڑ دیں، آپ ویڈیوز اٹھا لیں، وکیلوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ جھوٹی تصویریں بھی تو آئی ہیں، بلال بیگ صاحب کی وہ آئی ہوئی ہے۔ مجھے آپ بتا دیں نا، آپ پرویز الہی کی اگر بیگم صاحبہ، اس کی بہن، یا ان لوگوں کے ساتھ جو کچھ ہوا، جو ہمارے وکیلوں کے ساتھ ہوا، جو ہمارے پریزیڈنٹ لاہور بار کے ساتھ ہوا، جو ہمارے سینکڑوں کی تعداد میں ہمارے لوگوں کے ساتھ بدتمیزانہ رویہ رکھا گیا، وہ اچھا سامنے چھوڑ دیں، ساری باتیں چھوڑ دیں، آپ پروونشل الیکشن کمشنر کے لیٹرز پڑھ لیں، انہوں نے کیا لکھا ہے۔ وہ تو انڈیپینڈنٹ ہے نا، وہ انڈیپینڈنٹ بھی نہیں ہے، وہ تو ملے ہوئے ہیں ان کے ساتھ، اس کے باوجود ان کے لیٹرز پڑھ لیں، وہ تمام الزامات کی ایڈمیشن ہے۔ سر، ابھی پرویز الہی صاحب کے جو وکیل اغوا ہوئے تھے عامر سید رانا صاحب، وہ واپس آئے تو انہوں نے کہا کہ جی میں برف باری دیکھنے گیا ہوا تھا شمالی علاقہ جا۔ وہ میرا خیال ہے شیخ رشید صاحب کی طرح وہ شاید چلا کشی کرنے گئے تھے، یا صداقت عباسی صاحب کی طرح، یا عثمان ڈار کی طرح وہ اپنی فیملی کے ساتھ وہاں شمالی علاقہ جات گئے تھے، لیکن جب واپس آتے ہیں صداقت عباسی صاحب اپنے فیملی کو ملنے کے لیے 2 دن بعد، تو وہ ایسے دھاڑے مار مار کر ایک دوسرے سے رو رہے ہیں فیملی میں، اور وہ جو ویڈیو وہ بھی اسی میڈیا نے جاری کی جس میڈیا ہاؤس نے ان کا انٹرویو کیا، جی شمالی علاقہ جات گئے ہوئے تھے۔ اگر یہ سارے ڈرامے، ساری چلے کشیاں سب ہمارے سامنے ہیں، سب آنکھوں کے سامنے ہیں، جو ہم الیکشن کمیشن آف پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ آپ کے ساتھ اتحاد کرنے کی خبریں جو ہے وہ دے رہی ہے، تو خان صاحب کو میسج دیا کہ پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ اتحاد کرنا چاہتی ہے اور آپ راضی ہیں؟ دیکھیں، پیپلز پارٹی کون سی پیپلز پارٹی؟ زرداری والی پیپلز پارٹی یا بلاول والی پیپلز پارٹی؟ بلاول نے 3 مہینے اپنی گڈ ول بنا لی، بڑے پرنسپلز طے کیے، ڈسکس کیا، اور بڑا ہم بھی سمجھ رہے تھے یار بڑی تبدیلی آ رہی ہے پیپلز پارٹی میں، چلو دیر آیا درست آیا۔ ایک راؤ انوار کی سٹیٹمنٹ نے، ایک حافظ نعیم کی سٹیٹمنٹ نے زرداری صاحب کو جھاگ کی طرح بٹھا دیا۔ جس بندوں کی کمزوریاں ہوتی ہیں، جن کا کرپشن کا پیسہ ملک سے باہر اور یہاں پڑا ہوتا ہے، وہ انڈیپینڈنٹ کبھی ہو نہیں سکتا۔ حقیقی آزادی کا نعرہ اس لیے لگایا تھا عمران خان نے، اس کی کمزوری کوئی نہیں ہے۔
आज लाए ना उसकी बिलियंस ऑफ रुपीस की कोई प्रॉपर्टी या बिलियंस ऑफ रुपीस की बाहर मुल्क से बाहर पड़े हूँ या उसके अकाउंट में पैसे पड़े हूँ, कुछ नहीं है। अगर उनके पास कोई एविडेंस होती ना तो फिर ये तोशे खाने, ये साइफर, ये अलकायदा ट्रस्ट इन हरकतों में ना मुलव्वस होते। इनको पता है इसकी कोई कमज़ोरी नहीं है। इसलिए हम कहते हैं इन माफिया से तब आज़ादी मिलेगी, हकीकी आज़ादी तब मिलेगी जब अवाम खड़ी होगी। आज अवाम खड़ी है लेकिन उसको राइट ऑफ वोट नहीं मिल रहा। कह रहे हैं कि इस वक्त नवाज शरीफ को जिस तरीके से वोट देगा ये इमरान खान को जाएगा। क्या हुआ उसका अंजाम? उसके बाद फिर ये इकट्ठे बैठे, ये नूरा कुश्ती है, जो भी एक दूसरे को ये कर लें, ये फ्रेंडली अपोजिशन का किरदार अदा करने की कोशिश कर रहे हैं। जिस दिन इलेक्शन ख़त्म होगा ये एक दूसरे की गोद में बैठे होंगे, एक दूसरे के साथ बैठे होंगे और एक दूसरे के साथ बैठ के इन्होंने यानी कोई इत्तेहाद नहीं कर रहे आप लोग किसी पार्टी के साथ। लेकिन कल शेर अफजल मरवत साहब ने कहा कि शेरानी साहब हमारी पार्टी में आ रहे हैं। शेरानी साहब आ रहे हैं तो हमारी पार्टी में, तो हम उनको वेलकम कर रहे हैं। हमारे इमरान खान साहब से बात हुई है, जम करेंगे, बिल्कुल जम करेंगे। हमारे लिए उनसे इमरान खान साहब से बात हुई है। अगर पीटीआई को बल्ला नहीं मिलता तो वो वादत मुस्लिमीन के इंतखाब निशान खैमा पे भी जा सकती है। वो बात की बात है, क्यों ना मिले भाई। सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी को क्या पूरी आवाम को 80%, 70%, 90% आवाम को उठाकर आप कहाँ फेंक देंगे भाई? हम एक पार्टी हैं, हमारे पीछे आवाम खड़ी है, हमारे लोग खड़े हैं। हमारा इंटर पार्टी इलेक्शन से हमारा इंटरनल इशू है। इलेक्शन कमीशन अपने इलेक्शन तो ठीक कराता नहीं है, हमारे इंटरनल इलेक्शन को कहता है कि आपके गलत हैं। थैंक यू।